अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम नई पोएम पढ़ने जा रहे हैं, लैंड्स फ्रॉम सैमसन एगोनिस्टिस, रिटन बाय जॉन मिल्टन, हु इज़ अ ब्लाइंड पोएट। हियर सैमसन is the name of Hazrat Shamun alayhi salam, and इस पोएम ये जो सैमसन एगोनिस्टिस है इसकी 1758 लाइन्स है टोटल, कि जिसमें हज़रत शमून अलैहिस्सलाम के किस्से को बयान किया गया है। लेकिन इसमें से हम जो पढ़ेंगे वो कुछ लाइन्स हैं कि जब उनको कैद कर लिया गया था और उनकी जो है उनको लाया गया था, एक गैदरिंग थी कि जिसमें बहुत ही प्रोमिनेंट लोग थे फ़लस्तीन के, उन्हें वो आए थे जश्न मनाने के लिए हज़रत शमून की कैद पर। तो उस वक्त उन्होंने दो पिलर्स को जो है, दो मैसी पिलर्स जो थे उनको यानी फोर्स लगाकर अपनी पूरी, उनको क्या कहना चाहिए, इस तरह से खींच दिया कि जो छत थी वो नीचे गिर गई और लोग उसके नीचे दब गए। लोगों के साथ साथ सैमसन ने अपनी लाइफ भी सेक्रीफाइस कर ली, ये नहीं कि हज़रत शमून की भी उस वक्त डेथ हो गई। इसमें जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं वो मैंने बोल्ड और अंडरलाइन कर दिए हैं। सबसे पहला तो है अनडॉन्टेड, जिसका मतलब होता है निडर, असहज, समझा जा सकता। हीव, झटकना। इनक्रेडिबल, नाकाबिल यकीन। स्टूपेंडस, बहुत ज़्यादा। एंटागोनिस्ट, दुश्मन। इंटरमिशन, इंटरमिशन का मतलब होता है पॉज और ब्रेक। इंटरमिशन सेक का मतलब होता है in order to have an interval that is in display। इसके बाद जो डिफ़िकल्ट वर्ड आया है वो है गाइड। अच्छा, गाइड डिफ़िकल्ट वर्ड नहीं है, लेकिन इसमें कंफ्यूजन क्रिएट हो सकती है कि गाइड कौन, जो यानी अल्लाह ताला गाइड, या तो फिर जो लोग सैमसन क्योंकि अंधे हो चुके थे तो जो लोग उनको ला रहे थे वो, तो यहाँ पर गाइड से मुराद अल्लाह ताला है। सैमसन ने जब अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट की। अब लीन हमने डिवोटेड फ्रेंड में भी डिफ़िकल्ट वर्ड पढ़ा था, इसका मतलब होता है टेक लगाना। मैसी पिलर्स, मैसी का मतलब होता है भारी। आर्च्ड रूफ, आर्च्ड का मतलब होता है झुके हुए छत। आर्च्ड रूफ का मतलब है झुकी हुई छत। अनसस्पिशियस, बिना शक, कोई शक न होना। इंक्लाइंड, इंक्लाइंड मैंने वो अच्छा कर दिया था, वो मुझे लगा मैंने बोल्ड नहीं किया है। इंक्लाइंड का मतलब होता है सर, यानी कि यहाँ पे जो लफ्ज़ है विद हैड अ वाइल। इंक्लाइंड, इंक्लाइंड का मतलब यहाँ पर हुआ कि झुकना, कि सर को झुका लेना। हिदरटू, अब तक। वंडर, फीलिंग ऑफ अमेजमेंट caused by something beautiful। uttered, बोलना। straining, force apart one's body of, force a part of one's body or oneself to make unusual effort। कुछ unusual effort करने के लिए फोर्स लगाने को स्ट्रेनिंग कहते हैं। बोर्ड मैंने अंडरलाइन और बोल्ड नहीं किया है। बोर्ड यहाँ पे जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है इसका मतलब होता है झुकना। ट्रैम्बल, ट्रैम्बल का मतलब होता है लरसना। कन्वर्जन, कंडीशन इन विच मसल्स कॉन्ट्रैक्ट एंड रिलैक्स क्विकली। टग्ड, खींचना। सोलेमनाइज दिस फीस्ट, सोलेमनाइज दिस फीस्ट को मैंने अंडरलाइन और बोल्ड नहीं किया है। ये थर्ड लास्ट लाइन है कि जिसमें ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुए, तो इसका मतलब है जश्न मनाना। इनएविटेबली, इसको भी मैंने अंडरलाइन और बोल्ड नहीं किया है अनफॉर्चुनेटली, इसका मतलब होता है बिलाशुबा। अब सैमसन एगोनिस्टिस, इस पोएम में बात क्या हुई है, क्या किस्सा बताया गया है। हज़रत शमून
کا میں نے آپ کو یہ تو بتا دیا کہ ان کی طاقت جو ان کے بالوں میں تھی، اور پھر ان کی بیوی کے ذریعے فلسطینیوں نے ان کی اس طاقت کو ختم کر دیا، ان کے بال کو منڈوا دیا گیا، اور پھر انہیں اپنی قید میں لے لیا گیا۔ ان کو اپنی قید میں جب انہوں نے لیا تو ان پر ظلم کیا، اور ان کے جو آنکھیں تھیں ان کو نکال لیا۔ حضرت شمعون نے اپنی ہر طاقت لگانے کی کوشش کی، لیکن کیونکہ ان کی طاقت جا چکی تھی تو یہ کچھ نہ کر پائے، اور ان کو فلسطینیوں نے، جو کہ اس وقت کے نان مسلمس تھے، تو انہوں نے بلائنڈ کر دیا۔ اب یہاں پر اس کے بعد سے قصہ شروع ہوتا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ حضرت شمعون علیہ السلام پیشنٹ بٹ undaunted، حضرت شمعون علیہ السلام کے اندر پیشنٹ تو موجود تھا، لیکن وہ نڈر تھے۔ where they led him، جہاں پر انہیں لایا گیا تھا۔ یہ کون سی جگہ کی بات ہو رہی ہے؟ یہ اس جگہ کی بات ہو رہی ہے کہ جب فلسطینیوں نے ان کو قید کیا، ان کو بلائنڈ کیا، اور اس کے بعد انہیں جو ہے ایک گیدرنگ میں بلوایا گیا تاکہ یہ جو گیدرنگ ہے اس کو انٹرٹین کریں۔ تو وہ گیدرنگ جو تھی اس میں کافی پرومیننٹ لوگ تھے، اور جو ہے اب انہیں اس گیدرنگ میں جب لایا گیا تو وہ نڈر تھے۔ came to the place and was set before him, which without help of eye might be a set۔ without help of eye کا مطلب صاف سمجھ میں آ رہا ہے کہ پہلے ہی بات ہو چکی ہے کہ ان کو بلائنڈ کر دیا تھا، تو یعنی کہ انہیں آنکھوں کی مدد کی ضرورت، یعنی کہ آنکھوں کی ضرورت نہیں تھی، اور ان کو ویسے ہی سب کچھ سمجھ آ رہا تھا۔ to heave, pull, draw or break he still performed، یعنی وہ اپنی طاقت لگاتے رہے۔ وہ جو یعنی کہ جو لوگ انہیں لا رہے تھے تو ان پر اپنی طاقت لگاتے رہے کہ کسی طریقے سے وہ اپنے آپ کو چھڑا لیں۔ all with incredible and stupendous force، یہ جو طاقت تھی یہ لگا رہے تھے، یہ ناقابل یقین اور بہت ہی زیادہ طاقت لگا رہے تھے۔ non daring to appear antagonist یعنی کہ دشمن، کوئی بھی یعنی یہ اتنے طاقتور تھے اور ان کا اتنا خوف بیٹھا ہوا تھا کہ کوئی ان کے مطلب دشمن نہیں بن رہا تھا، یعنی ان سے دشمنی پالنے کی جرت نہیں کر رہا تھا۔ between the pillars he his guide requested, for so from such as nearest door we heard۔ یہاں پر جو بریکٹ میں لکھا گیا ہے کہ وی ہرڈ، یہ اصل میں حضرت شمعون کے جو والد تھے وہ اس منظر سے دور تھے، لیکن انہیں یہ منظر نظر آ رہا تھا، اور پھر انہوں نے یہ منظر بتایا کہ اس طرح کی بات ہوئی ہے وہاں پر۔ تو between the pillars he his guide requested، یعنی کہ جو بیسی پلرز تھے اور ان کے درمیان کھڑے ہو کر حضرت شمعون نے ریکویسٹ کی اللہ تعالیٰ سے کہ انہیں ان کی پاور واپس کر دی جائے۔ as overtired to let him lean a while with both his arms on those two massive pillars that to the arched roof gave main support, he unsuspicious led him, which when Samson felt in his arm with head a while inclined۔ اب کیا ہوا کہ حضرت شمعون جب دو میسی پلرز جو کہ روف کو سپورٹ دے رہے تھے، ایک جھکی ہوئی چھت تھی اور اس چھت کو سپورٹ ملی ہوئی تھی دو میسی پلرز سے، اب یہ ان دو پلرز کے درمیان آ کر کھڑے ہو گئے اور تھوڑے سے تھکے ہوئے ہونے کی وجہ سے ٹیک لگا لی تھوڑی دیر کے لیے۔ جو ان کو لے کر آ رہے تھے انہیں کسی قسم کا کوئی شک نہیں تھا، اسی لیے انہوں نے سیمسون کو کھڑے ہونے دیا، ٹیک لگانے دیا، اور پھر سیمسون نے اپنی یعنی ایک
पिक्चर अगर आप इंटरनेट पे सर्च करें तो है कि जिस पे कुछ इस किस्म की तस्वीर है वो कि सर झुका हुआ और जैसे दरवाज़ा खोलने के लिए दोनों तरफ हाथ करके फोर्स नहीं लगाई जाती, वैसे जो है फोर्स लगाई गई है और इनका सर झुका हुआ है कि जब ज़्यादा फोर्स लगाते तो अमूमन सर झुक जाता है। एंड आइज फास्ट फिक्स्ड ही स्टूड। अब आइज तो क्योंकि इनकी ब्लाइंडनेस तो क्योंकि इनकी जा चुकी थी तो इनकी आइज फिक्स्ड यानी कि ज़ाहिर है आइज इधर उधर तो यानी आंखें इधर उधर तो ये नहीं करेंगे कि इनकी ब्लाइंडनेस जा चुकी तो फ़ायदा नहीं है, नज़र तो आना नहीं है। एज वन हु प्रेड, इस तरह से इनकी आंखें फिक्स हुई हुई थी कि जैसे एक शख्स दुआ मांग रहा हो और सम ग्रेट मैटर इन हिज माइंड वॉल, या उसके जहन में कुछ बहुत ख़ास मामला चल रहा हो। तो इस तरह से इन्होंने आइज़ अपनी फिक्स कर रखी थी। एट लास्ट विद हेड इरेक्ट थस क्राइड अलाउड, और फिर इन्होंने ज़ोर से बोला। ज़ोर से किसको बोलेंगे? ये उस गैदरिंग को बोलेंगे कि जहाँ पर इन्हें बुलाया गया। Hitherto, लॉर्ड्स, what your commands imposed, अब तक लॉर्ड्स जो आपके अहकामात मुसल्लत किए गए। I have performed as reason was obeying, मैंने सब किए as reason was obeying, not without wonder or delight beheld, खुशी से नहीं किए हम, now of my own accord such other trial, I mean to show you of my strength yet greater, as with a mace shall strike all who behold। अब उस लार्ज गैदरिंग में मौजूद जो प्रोमिनेंट लोग थे, जो लॉर्ड्स थे, जो प्रीस्ट, काउंसिलर्स, कैप्टन्स, लेडीज़, यानी कि जो बहुत ही बड़े लोग थे, उनको मुखातिब होते हुए कहने लगा कि जो आपके अहकामात मुझ पर मुसल्लत किए गए, मैंने वो सारे काम किए और खुशी से नहीं किए। अब जो है मैं आपको अपनी ताकत दिखाऊंगा, और यानी अब वो कहते हैं कि अब बस अब मैं आपका हुक्म नहीं सुनूंगा, बल्कि अब मैं अल्लाह की दी हुई ताकत दिखाऊंगा मैं आपको। This uttered, straining all his nerves he bowed, ये बोलने के बाद इन्होंने अपनी तमाम यानी कि जब आप एक ताकत लगाते किसी चीज़ पर तो आपकी नसें कैसी खिंच जाती हैं, तो ये वही बात हो रही है कि इतनी ज़्यादा फोर्स लगाई कि उनकी जो नसें थी वो जो है खिंचने लगी, इतनी ज़्यादा फोर्स थी। एज विद द फोर्स ऑफ winds and water spent when mountains tremble those two massy pillars, with a horrible convulsion to and fro he tugged, he shook, till down they came and drew the whole roof after them with burst of thunder upon the head of all who sat behind। अब ये मैं एंड तक की आपको पोएम की जो एंड तक की लाइन्स है ये डिस्क्राइब कर देती हूँ। इसमें क्या बात हुई है? इसमें बात ये हुई है कि जब सैमसन ने फोर्स लगाई, यानी इनकी तमाम नसें जैसे खिंच गई हों, इतनी ज़्यादा इन्होंने फोर्स लगाए, तो जो दो मैसी पिलर्स थे वो जो है लरसने लगे, और फिर कन्वर्जन यानी कि अब क्या हुआ कि ये दो पिलर्स जो थे वो कॉन्ट्रैक्ट होने लगे, सॉरी ये यानी एक दूसरे से दूर जाने लगे, और जिसका नतीजा क्या निकला कि ये जो पिलर्स थे ये गिर गए, सॉरी इन पिलर्स की वजह से छत गिर गई, और इस जो एरिया था जिसमें लॉर्ड्स, लेडीज़, कैप्टन, काउंसलर्स या प्रीस्ट जो कि नोबल लोग थे
فلسطین کے وہ جو کہ جشن منانے کے لیے آئے تھے کہ انہوں نے سیمسن کو جو ہے قید کر لیا ہے، تو اس بات کا جشن منانے کے لیے تمام فلسطین کے معزز اور اعلیٰ لوگ آئے تھے، اور جو ہے جب یہ پلرز آپس میں یعنی کہ یہ پلرز جب لرزنے لگے اور جب پوری کی پوری روف نیچے آنے لگی، تو جو لوگ نیچے موجود تھے اس روف کے نیچے، اس چھت کے نیچے، جو نوبل لوگ موجود تھے فلسطین کے، وہ تمام کے تمام اس ملبے میں آ گئے، یعنی وہ جو چھت گری تو وہ ان لوگوں پر گر گئی، اور کیونکہ سیمسون بھی وہیں پر موجود تھا تو انہیں اپنی لائف بھی سیکریفائس کرنی پڑی، اور وہ بھی اس ملبے میں دب گئے۔ یہاں پر ہماری پوئم اینڈ ہو چکی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز کو لائک کیجیے۔ اللہ حافظ۔